बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। अल्लाह ताला के फ़ज़ल करम और शुक्र के साथ उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। तो आप सबका मदी व्लॉग्स पे वेलकम। मेरे जितने भी यूट्यूब फैमिलियाँ देखने वाले चाहने वाले, आप सबका मदी व्लॉग्स पे वेलकम। आज एक अफसोसनाक वाक़ये के साथ मैं आप लोगों के साथ बात शेयर करने के लिए, मैं कैसे किस तरह आप लोगों से ये बात शेयर करूँ। मैं तो ये देखकर इस बात को एक दफ़ा रूह कांप जाती है हमारी कि ये क्या है। ये मियाँ वाली में होने वाला वाक़या आप सब समझ गए होंगे कि ये मियाँ वाली में जो वाक़या हुआ है, ये उस वाक़ये की फ़ोटेज हैं। ठीक है, ये वो मासूम बच्ची है, ये वो मासूम बच्ची है जिसको जो इसके बाप ने ही इसको, ये अभी 7 दिन की बच्ची है, इसकी मासूम बच्ची को इसके बाप ने, अपने ही बाप ने, सगे बाप ने इसको गोलियां मारकर इसको कत्ल कर दिया। कत्ल तो हम कह ही नहीं सकते, इसको शहीद कर दिया। इतनी मासूम सी बच्ची, अभी 7 दिन की बच्ची, अभी सिर्फ 7 दिन की बच्ची, और इसको 7 गोलियां मारकर उसने इसको शहीद कर दिया, कत्ल कर दिया इस बच्ची मासूम को, जिसके मुंह से अभी तक एक लफ्ज़ नहीं निकला कि बाबा मुझे क्यों मार रहे हो, बाबा मेरा कसूर क्या है। उस सिर्फ नन्ही मासूम जान का कसूर मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाह रही थी कि हम भी माँ बाप हैं। मैं इस वाक़ये को जब मैंने देखा, मैं देखकर मैं बहुत ही ज़्यादा एकदम से कि कौन, कोई इस तरह का भी हो सकता है, कोई कोई इंसान इस तरह भी हो सकता है, कोई इतना जालिम बाप हो सकता है कि एक नन्ही सी जान को, तुम्हारे हाथ ज़रा नहीं कांपे, तुम्हारा दिल ज़रा नहीं हिला कि मेरी बेटी है, अभी 7 दिन की है, मासूम बच्ची है, मैं इसको पकड़कर कत्ल कर रहा हूँ, मार रहा हूँ, तुम्हारे हाथ नहीं कांपे उस मासूम बच्ची के ऊपर गोली चलाते हुए। तुम्हें ज़रा ख्याल नहीं आया कि मैं, इस बच्ची का कसूर क्या है। इस बच्ची का कसूर पता क्या था? मेरे जितने देखने वाले फ्रेंड्स हैं, यूट्यूब फैमिली है, मेरे बहन भाइयों, इसका कसूर पता क्या था? इस मासूम जान का कसूर ये था कि ये उसके घर में बेटी पैदा हुई थी, उसको बेटे का लालच था कि मेरे घर बेटा पैदा हो। उसके घर बेटा नहीं पैदा हुआ तो उसने कहा कि मुझे ये बेटी भी नहीं चाहिए, और इसने इसको कत्ल कर दिया। ये कसूर था इस बच्ची का। ये तो रब की देन है। खुदा का खौफ करो, किस तरह के दौर में आप लोग रह रहे हो, जहालत की दुनिया में आप लोग रह रहे हो। जाहिल इंसान, तुम्हें ज़रा शर्म नहीं आई अपनी मासूम बच्ची को इस तरह से कत्ल करते हुए? तुम्हें ज़रा शर्म नहीं आई कि एक मासूम सी नन्ही सी जान के ऊपर तुम इस तरह फायर खोल रहे हो? तुम्हारे ज़रा नहीं हाथ कांपे? तुम्हें ज़रा नहीं खुदा का खौफ आया कि तुमने भी खुदा के यहाँ जाना है, उधर जान देनी है अपनी? इस इंसान में ज़रा शर्म नहीं आई, ज़रा भी रत्ती भर शर्म नहीं आई। किस तरह के दौर में हम लोग रह रहे हैं, किस तरह के दुनिया में हम लोग रह रहे हैं। मैं तो इसको देखकर, इस बच्ची को, मासूम सी बच्ची को देखकर, मैं तो, मेरी तो आंखें भर आई कि हम लोग किस तरह के दौर में रह रहे हैं। हम लोग देखें ज़रा, इस मासूम बच्ची को देखें जिसने अभी आंखें खोली हैं। ये कितनी सी, अभी इतनी सी छोटी सी बच्ची, अभी वो 7 दिन की बच्ची। ठीक है, तुम्हें क्या कहा है उसने? अगर जाहिल इंसान नहीं तुमने रखने तो किसी को दे दो, बोलो कि मैं नहीं रख सकता, अपने किसी बहन भाई को दे दो, अगर नहीं तो एदी में दे आओ जाके, बोलो मैंने नहीं इसको रखना, मुझे नहीं चाहिए। कम से कम इंसान तुम, किस जाहिल इंसान, इस कदर तुम जहालत तुम्हारे अंदर घुसी हुई है, तुम्हें इतना लालच तुम्हें चढ़ा हुआ था, बेटे की तुम्हें इतनी हवस चढ़ी हुई थी कि तुमने एक मासूम सी नन्ही सी जान, तुमने तरस ही नहीं खाया। कैसा बाप है, कैसा जालिम बाप था। उसके ज़रा हाथ नहीं कांपे, उसको ज़रा शर्म नहीं आई कि मैं एक मासूम बच्ची के साथ करने क्या लगा हूँ। उसकी माँ की गोद से उसको छीन कर, और 7 फायर, मुँह से कहने की बात है, 7 दिन की बच्ची को 7 गोलियाँ उसने मारी हैं। कैसे तुम्हारी हिम्मत हुई होगी इसको मारते हुए? किस तरह तुम्हें शर्म नहीं आई? यहाँ पे मैं आप लोग को एक और बात बता दूं फ्रेंड्स कि ये मैंने मीडिया से, ये मैंने फोटेज ली है, ठीक है, लेकिन क्लियरली नहीं है मुझे कि ये बच्ची मसन ये वही है या ये उसका बाप भी वही है। लेकिन मसन इतना, मेरा कहने का मतलब है कि ये फोटेज यही चल रही है इस टाइम पे, तो मैंने भी वहाँ से ली हैं, कलेक्ट की हैं, और करके मैं आप लोगों के साथ ये बात शेयर करना चाह रही थी कि मियाँ वाली में ये वाक़या हुआ है।
باپ نے اپنی بیٹی کو، سگی بیٹی کو، اپنی بیٹی کو بھیجی ہے، اور کیسے تم انسان ہو، ٹھیک ہے، تمہیں تو سرے عام کھڑے کر کے تمہیں جلا دینا چاہیے، تمہیں آگ لگا دینی چاہیے کہ تمہارا جسم جب جل رہا ہو نا تو تمہیں پتہ چلا کہ کتنی تکلیف ہوتی ہے. تم نے اس کو 7 گولیاں کیسے مار لی، تمہیں شرم نہیں آئی؟ وہ تو بیچاری بچی اسی وقت موقع پہ فوت ہو گئی. کیسے تم انسان ہو، کس طرح کے تم باپ ہو، خبیث انسان، تمہیں ذرا شرم نہیں آئی؟ خدا کا خوف ہے ہی نہیں تم میں. بہت برا انجام ہوگا. اللہ تعالیٰ اس کو کبھی سکون نہیں دے گا، یہ پوری زندگی کبھی سکون میں رہے گا نہیں. اس ویڈیو کو دیکھ کر میری تو آنکھوں میں آنسو آ گئے. میں تو اتنا روئی کہ یار کیسے اس نے اس بچی کو مار دیا، کس طرح اس کے ہاتھ، کس طرح اس کا دل مطمئن ہوا کہ میں اپنی بچی کو مار دیتا ہوں، مجھے بیٹی نہیں، مجھے بیٹا چاہیے تھا. اللہ تعالیٰ نے تمہارے گھر رحمت بھیجی تھی. اس سے تو اچھا اللہ تعالیٰ تمہیں اولاد ہی نہ دیتا، تمہیں اولاد سے نوازتا ہی نہ، تمہیں پتہ چلتا. لیکن اس میں پھر قصور عورت کا گنا جاتا ہے کہ عورت قصوروار ہے، اس نے مجھے اولاد نہیں دی. کیسے تمہیں اس طرح اس کی ماں کی گود سے چھین کر تمہیں کبھی سکون نہیں ملے گا. تم در در بھٹکو گے. جب تک یہ انسان پکڑا نہیں جاتا تب تک تو اس کے لیے یہ کہ اللہ تعالیٰ اس کے لیے دنیا بھی تنگ کر دے، یہ زمین تنگ کر دے اللہ تعالیٰ. یا پروردگار اس کو اتنی دردناک موت دے، اتنی دردناک موت دے کہ اس کے اپنے بھی اس کو دفنانے کے لیے اس کو ہاتھ بھی نہ لگائیں. اس کو ایسی دردناک اس شخص کو موت دے اللہ تعالیٰ. اس کو ذرا شرم نہیں آئی کہ اتنی چھوٹی سی معصوم سی بچی ہے، ابھی اس کو بھیجا ہی اللہ تعالیٰ نے دنیا میں، بھی 7 دن ہوئے ہیں اس کو آئے ہوئے. ابھی تو وہ صحیح سے آنکھیں بھی نہیں کھول رہی ہوگی، ابھی تو اس نے صحیح سے دیکھا ہی نہیں، کیا دیکھا ہوگا اس نے، اور تم نے اس کو مار دیا. کیسے تمہارا دل کیا ہوگا. اس ویڈیو کو جتنے بھی بہن بھائی دیکھ رہے ہوں، آپ اس ویڈیو کو اتنا شیئر کیجئے، لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے چینل کو، اور تاکہ میری آنے والی ویڈیو بھی آپ لوگوں کو مل سکے، تاکہ میں آپ سے ہر اس طرح کی چھوٹی سے چھوٹی بات آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا چاہتی ہوں. اور فرینڈز پلیز لائک کیجئے گا، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ پھیلائیں تاکہ ہمیں پتہ چلے. میڈیا پہ آج کل آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ سیاست کے علاوہ کوئی بات چل ہی نہیں رہی. وہاں پہ صرف سیاست چل رہی ہے، کسی کو کسی کی کوئی پرواہ ہی نہیں، کوئی خبر ہی نہیں کہ دنیا میں ہو کیا رہا ہے. میری تو یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کی ماں کو صبر دے. اور اس کے ساتھ ہی فرینڈز چینل کو لائک بھی کیجئے گا، اور پلیز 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 میرے چینل کو سبسکرائب بھی کیجئے گا تاکہ میری آنے والی ویڈیو لوگ کو جلد سے جلد مل سکے. اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت، اللہ اس بچی کو